बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, आज मैं आपको गाफिल दिलों का इलाज के मुतालिक अर्ज करूँगा। मैं अपनी तफसीर करमानी कुरान मजीद फुरकान हमीद की तफसीर लिख रहा हूँ। सूरत बकरा आयात मुबारका 96 की आयात मुबारका जब मैंने की है तो उसके आखिर में मैंने ये मौजू लिखा है कि गाफिल क़ुलूब का इलाज। तो मेरे दोस्तों, मेरा चैनल करमानी टीवी है जिसमें कुरान मजीद फुरकान हमीद की तफसीर है, और दूसरा मेरा चैनल है करमानी टीवी 3। उसमें नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, सुन्नत, तमाम मसाइल जो हैं वो मैंने उसमें लिखे हैं और बयान की है। और तफसीर करमानी में मैं तमाम मसाइल तफसीर के साथ, हर लफ्ज़ के साथ, हर हर्फ का माना तफसीर कर रहा हूँ। आपने ज़रूर सुनना है, सब्सक्राइब करना है, लाइक, कमेंट और शेयर करना है ताकि आपको भी सवाब और मुझे भी सवाब। मैं अल्लामा तालिब हुसैन करमानी बस्ती यासराबाद चाकमाल तहसील मेलसी ज़िला बिहारी सूबा पंजाब पाकिस्तान से अर्ज़ करता हूँ कि मेरा जो सोच है कि पूरी दुनिया में अल्लाह का कलाम फैले, कुरान फैले, मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान फैले और पूरी दुनिया में इस्लाम फैले। तो मेरे दोस्तों, आपने भी मदद करनी है, इस्लाम फैलाना है, अल्लाह का कलाम फैलाना है, शेख करना है, ज़्यादा से घर बैठे सवाब कमाएं। मेरे दोस्तों, दिलों का इलाज के मुतालिक मेरा मौजू है आज, और मैं 5 जो है इलाज बताऊंगा कि इंसान ये 5 जो है 5 बातों पर अमल करे। इंशाअल्लाह तबारक व तआला दिलों का जो है दिल नूर हो जाएंगे, आपकी आखिरत बन जाएगी। और जब आप नेक अमल करेंगे, इन पर अमल करेंगे तो आपको भी सवाब होगा और नाचीज़ बंदा करमानी को भी सवाब होगा। मेरे दोस्तों, अब मैं आपको 5 चीज़ याद करता हूँ। गाफिल कल्ब का इलाज 5 बातों से होता है। पहली बात यह है कि वैज़ व नसीहत यानी पदलमा उससे होती है। पहला नंबर आप सुन लें, कोई आलिम जो है वो तकरीर कर रहा हो, आप जलसा कर रहा हो यानी तबलीग कर रहा हो, तो आपने ज़रूर जाना है। वो ऐसी बात करे, वो तो उलमाए करम बहुत सी बातें करते हैं, बहुत से मसाइल बताते हैं, शायद ऐसा मसाइल आपके दिल में जो है घर कर जाए कि आप जो है राह रास्त पे आ जाएं, गुनाहों से जो है बच जाएं। हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जब तकरीर करते थे, लाखों की तादाद मजमा होता था और उसमें जो है खामोशी छा जाती थी। हर आदमी के जो है आंखों में अश्कबार, आंखों में आंसू होते थे, आंसू बहाते थे। तो यानी मोहतरम, मकसद ये है कि आलिम की ज़बान में भी तासीर होनी चाहिए, आलिम भी बाअमल होना चाहिए, आलिम भी तालीम याफ्ता होना चाहिए। ये नहीं कि आलिम जो है अनपढ़ जाहिल हो और सुनी सुनाई और केस्टों और जो है इसी तरह टीवी पे जो मौलाना साहब आते उनसे जो है सुनी सुनाई बातें या वैसे करता हो। ऐसा नहीं होना चाहिए। आलिम को आलिम तालीम याफ्ता हो, मुदर्से से कुरान मजीद पढ़ाओ, तर्जमा पढ़ाओ और ग्रामर यानी सर्फ नाहव पढ़ा हो और हदीस का जो है यानी मतलब दौरा किया और मुफ्ती हो, तो सुभान अल्लाह वो तबलीग करे। आपने जाना है, ऐसे मौलवियों से बचना है जो गलत मसाइल बताते हैं, कुरान मजीद की तफसीर गलत करते हैं, कुरान मजीद का तर्जमा गलत करते हैं। ऐसे लोगों से परहेज़ करना चाहिए। किसी अकीदे का भी हो, कुरान मजीद फुरकान हमीद सुनना और सही उसका वो तर्जमा करे, तफसीर करे, उस पर अमल करना आपका ज़रूरी जो है फ़र्ज़ बन जाता है। मैंने अर्ज़ किया कि पहला नंबर जो है आलिम जो होता है बाअमल वो तकरीर करता है, नसीहत करता है, वाइज़ करता है। तो जन मोहतरम, आपने जाना है, क्योंकि ऐसा नुक्ता आपको बताया कि आपके दिल में आ जाए और आपको इबरत जो है आप इबरत पकड़ेंगे तो सीधे रास्ते पे आ जाएंगे। तो मेरे दोस्तों, आपने ज़रूर जो है पूरी दुनिया में जहाँ भी किसी ज़बान का भी आलिम हो,
سکالر ہو آپ نے ضرور جانا ہے، لیکن شرط میں نے بتائی ہے کہ قرآن مجید کا صحیح ترجمہ کرتا ہو سنائے اور حدیث صحیح سنائے، اس میں کوئی گڑبڑ نہ کرے، غلط مسئلہ نہ کرے۔ جو غلط مسئلہ کرتے ہیں وہ تو قیامت کے دن ان کی گریبان جو ہے پکڑی جائے گی، جہنم میں گھسیٹے جائیں گے۔ اب آپ کو میں دوسرا مسئلہ عرض کرتا ہوں کہ دوسرا جو ہے دلوں کا علاج۔ پہلا دلوں کا علاج تو آپ نے سن لیا کہ علماء کرام کی محفل میں جانا چاہیے اور تقریر اور مسائل سننے چاہیے۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ تخفیف بھی اجل محترم ایک سیدھے راستے کا جو ہے راستہ کا عمل ہے، آپ تخفیف پہ عمل ضرور کرنا ہے۔ تخفیف پہ میں انشاءاللہ پھر بحث کروں گا۔ اب میں آپ کو ترغیب کے متعلق تیسرا نمبر جو ہے ترغیب کا ہے۔ ترغیب کی مجالس میں بیٹھنا چاہیے اور اولیاء اللہ کے واقعات سننا چاہیے۔ اسی طرح سے قلب نرم ہو جاتے ہیں۔ اجل محترم اولیاء کرام جو ہے ان کی جو ہے ان کا قصہ علماء کرام سناتے ہیں۔ علماء کرام اولیاء کرام کے قصے سناتے ہیں، سننے چاہیے، عبرت پکڑنی چاہیے۔ قرآن میں ہے انبیاء کرام کے اور باقی نمرود، شداد وغیرہ کے اور فرعون وغیرہ کے جو ہے قصے ہیں، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھیجے ہیں کہ لوگوں عبرت پکڑو۔ جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے شداد کے نمرود کو جو ہے عبرت ناک سزا دی، یہ بھی، یا بندر خنزیر موسیٰ کریم کی امت کے بنا دیے، یہ بھی عبرت ہے۔ ان پہ وبال آیا، طوفان آیا، ٹڈیاں وغیرہ آئیں، یہ بھی عبرت ہے ہم مسلمانوں پر۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی عبرت کے لیے قصے لکھے ہیں قرآن میں۔ تو اولیاء کرام کے قصے جو ہے سننا، جب کفار کے قصے سننا عبرت کے لیے جائز ہے تو علماء کرام وہ بیان کریں، اولیاء کرام کے جو ہے قصے، ان کی کرامات بیان کریں، تاکہ ہمارے دل نرم ہو جائے، ہم سیدھے راستے پہ آ جائیں۔ میں آپ کو حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قصہ سنا دیتا ہوں، ایک مثال کے طور پر، تاکہ آپ بھی عبرت پکڑیں اور میں بھی عبرت پکڑوں۔ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا جب وجد میں آئے کہ میری عبادت کرو، اور اس کے بعد یہ کشف المحجوب میں بھی حضرت داتا علی حجوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، اور حضرت رومی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب مصنوع شریف میں بھی لکھا ہے، شاید کوئی کہے کہ یہ غلط بیان کر رہا ہے۔ اجل محترم جب مریدین کو یہ خبر ہوئی، آپ وجہ سے بہر آئے، ہوش میں آئے، تو انہوں نے کہا کہ حضور آپ نے یہ بات کی، آپ نے فرمایا یہ غلط بات ہے، اگر کوئی ایسی بات کرے کہ میں اللہ ہوں میری عبادت کرو، اس کو قتل کر دو، اس کے ہاتھ کاٹ دو، اس کے پاؤں کاٹ دو۔ تو مریدین نے چھریاں وغیرہ اٹھا لیں، کلہاڑیاں وغیرہ اٹھا لیں۔ حضرت صاحب فرماتے ہیں کہ جب آپ کو واجد آیا تو پھر اسی طرح بات کرنے لگے، تو کسی نے اس کو چھری ماری، کسی نے کلہاڑی ماری، جیسے کلہاڑی سر پہ ماری اس کا سر کٹا گیا، کسی نے اس کا حضرت صاحب بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر جو ہے کلہاڑی ماری یا چھری، اس کا ہاتھ کٹا گیا۔ اس طرح وہ قتل و غارت میں مبتلا ہو گئے، کوئی مر گئے، کوئی زخمی ہو گئے۔ جب آپ وجہ سے باہر آئے تو آپ نے فرمایا کہ یہ کیا حالت بنا رکھی ہے، کیا ہو گیا؟ تو جو خاص آدمی تھے وہ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا اس میں کوئی راز ہے۔ تو میرے دوستو، مریدین خاص نے عرض کی کہ حضور آپ نے فرمایا تھا کہ کوئی ایسی بات کرے میں اللہ ہوں اور میری عبادت کرو وغیرہ، باقی بہت سی چیزیں آپ نے بتائی، وقت کم ہے۔ تو میرے دوستو، آپ نے فرمایا آپ نے غلط کیا ہے، نہیں مارنا تھا، کلہاڑیاں نہیں مارنی چاہیے تھی، اور اگر میں نے کیا ہے تو میں نے ٹھیک فتویٰ دیا تھا کہ اس کو قتل کر دینا چاہیے۔ تو پھر مریدین کو پتہ چل گیا کہ بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ میں کوئی اور چیز بول رہی تھی، اس لیے کہ موسیٰ کلیم نے جب درخت کو کاٹا، پھر ٹہنی گری، پھر دوسرے کاٹا کہ شاید یہ آگ ہے، لیکن اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی آواز آئی کہ اے موسیٰ کلیم یہ آگ نہیں ہے، میں اللہ ہوں۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ایک درخت میں آ جاتا ہے، اللہ لا محدود ہے، اس کی کوئی حد نہیں، درخت جڑوں سے لے کر
पत्तों तक महदूद है, इसकी हद है। तो लामहदूद महदूद में आ जाए, लामहदूद महदूद में आ जाए तो फिर उसको कौन रोके? वो किसी के अंदर अल्लाह तबारक व तआला आ जाए तो उसको कौन रोके? अल्लाह तबारक व तआला खुद फरमाता है कि मैं हर इंसान के दिल में मौजूद हूँ, शह रग से ज़्यादा करीब हूँ। इधर भी शह रग नज़दीक है, इधर भी शह रग है, दो शह रग है। अल्लाह तबारक व तआला उनसे नज़दीक है। शह रग काट दो आदमी मर जाता है, एक काट दो मर जाता है। तो अल्लाह तबारक व तआला शह रग में नज़दीक है, इससे भी करीब है। उसकी मर्ज़ी आ जाए, कोई इतराज़ करे कि अल्लाह तबारक व तआला नहीं आ सकता, तो आयात मुबारका कुरान मजीद फुरकान हमीद की मौजूद है, हदीस पाक मौजूद है। जब कुरान से मसला हल हो जाए तो फिर हदीस के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बहरहाल मैंने अर्ज़ किया कि उलमाए कराम, औलिया कराम का किस्सा सुनाए, उनके वाक़यात सुनाए, करामात सुनाए, ताकि मुसलमानों को दिल जो है नरम हो जाए, सीधे रास्ते पे आ जाए। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि कोई आदमी फौत हो जाता है, मौत का वक़्त होता है, मौत के वक़्त चाहिए कि ऐसा ऐसा कलमा पढ़े ताकि वो भी कलमा पढ़ सके। अगर ना पढ़े, मुसलमान है, आलिम है या आलिम नहीं है, हाफिज है, हाफिज नहीं है, कुरान पढ़ा हुआ है, नेक है, मुसलमान है, तो अगर कलमे ना भी पढ़ेंगे तो वैसे भी वो जनती है। बात कहते हैं कि कलमे नहीं पढ़नी चाहिए जब आदमी फौत हो जाता है। क्यों नहीं पढ़नी चाहिए? शायद कलमा पढ़े या उनको कहे भी कलमा पढ़, वो ऐसी मर्ज में मुब्तला हो, वो कहे मैं कलमा नहीं पढ़ता, वो काफिर हो जाएगा। इसलिए इसमें दो कौल है। एक कौल है कि जब आदमी फौत हो या सकरात उसको लग रही हो, सकरात में मुब्तला हो, औरत है हो या मर्द, तो ऐसा ऐसा कलमा पढ़नी चाहिए, सूरह यासीन पढ़ना चाहिए, कुरान मजीद पढ़ना चाहिए, इसमें ये जायज़ है। वो कहते हैं कि अगर कलमा का नाम लो वो ना पढ़े, ऐसी मर्ज में मुब्तला है, उसको अजियत होती है बोलने में, तो आप ऐसा ऐसा कलमा पढ़ें ताकि वो सुन ले। ज़बान अगर चलती है, नहीं चलती, वो दिल से पढ़ ले, ज़बान से पढ़ ले। तो मेरा कहने का मकसद यह है कि जब कोई आदमी फौत हो रहा हो, सकरात हो, तो उनके पास जाना चाहिए ताकि इबरत पकड़नी चाहिए इंसान को कि ये मर रहा है, इसको सकरात है, ये फौत हो रहा है, तो एक दिन मैंने भी मरना है, मैंने भी इस दुनिया को छोड़कर जाना है, तो फिर मैं भी क्यों ना सीधे रास्ते पर आ जाऊँ, मैं क्यों ना नमाज पढ़ूँ, कुरान पढ़ूँ और तमाम दुनिया से प्यार करूँ, मोहब्बत करूँ। और उसके बाद ये दिलों को नरम करती है। ये सकरात के पास जाना, आदमी मौत हो रहा हो उसके बाद जाना, दिलों को नरम करती है। मेरा मौजू यही है कि जो है गाफिल दिलों का इलाज। तो मेरे दोस्तों, जिसको सकरात जारी हो उसको देखना, क्योंकि मौत वाले, और उसकी सकरात पर निगाह डालना नफ्स की लज्जत को ख़त्म करती है और दिलों की खुशियों को भगाती है और नींद को दफ़ा करती है। जब आदमी के पास पैसा रुपया आ जाता है, ज़मीनें आ जाती हैं, तो फिर वो क्या होता है, वो पैसे के गरूर में और नशे पैसे के नशा में अज़ीज़ान मोहतरम वो इतना होता है कि सारी रात जागता है, बातें गप्पे मारता है और सुबह को जो है नहीं उठता, नमाज ख़त्म, नमाज नहीं पढ़ता। क्योंकि सबसे पहले क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला नमाज का सवाल करेगा। जिसकी नमाज का सवाल कामयाब, बंदा कामयाब, जिसकी नमाज का सवाल नाकाम, बंदा नाकाम। तो अज़ीज़ान मोहतरम, नमाज सुबह की चली गई, ज़िम्मेदार है, वो बैठा है अपने नौकरों के साथ, दूसरों को गप्पे हाँक रहा है, कोई पता नहीं नमाज इशा की, कोई पता नहीं सुबह की नमाज का, कोई नमाजों का पता नहीं। तो फिर अज़ीज़ान मोहतरम, वो उनके दिल जो है वो पर्दा चढ़ा हुआ है। तो फिर उनको चाहिए कि उलमाए कराम की बातें सुने, तकरीर सुने, बयान सुने, और अल्लाह तबारक व तआला का जो ये निज़ाम चल रहा है, लोग दुनिया को समझा रहे हैं, वो समझेंगे, उनको जो है उनकी गाफिलियत जो है, दिल गाफिल जो है वो उसको भगा देगी और फिर वो सीधे रास्ते पे आ जाएगा। साबित ये हुआ कि जिसके पास पैसा ज़्यादा हो वो ख़राब हो जाता है, लेकिन जिसके पास ज़्यादा हो अल्लाह के दीन के लिए खर्च करता है। सारे एक जैसे नहीं हैं। तो मेरे दोस्तों, नेक अमल करने के लिए
کیا طریقہ ہے؟ کسی بزرگ کے پاس جائیں، دعا کروائیں، توبہ کریں، اور موت کے لیے عورت ہو یا مرد ہو تیار رہنا چاہیے، یہ کیونکہ یہ کیفیت بھی کچھ ایسی ہے، کیونکہ جب آدمی فوت ہو جاتا ہے تو بعد میں پتہ چلتا ہے اس کے اعمال جو ہے بند ہو جاتے ہیں، پھر کہتا ہے کہ میں کاش دنیا میں جاتا اور نیک عمل کرتا، نمازیں پڑھتا، روزے رکھتا، حج پڑھتا، زکوٰۃ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اے بندہ تیرے اعمال ختم ہو گئے، جو دنیا میں تو نے کمائے تھے وہی آپ کے کام آئیں گے۔ تو پھر پوچھتا ہے یا اللہ مجھے ایک بار تو دنیا میں جانے دو، اللہ فرمائے گا نہیں، تیرا امتحان ختم ہو چکا، دنیا امتحان ہے، تیرا امتحان ختم ہو چکا، اب قبر میں رہے یا پھر آگ میں جل کر راکھ بن جائے، یعنی کہ ہندوؤں کی بات کر رہا ہوں۔ تو میرے دوستو ایک کام کرنے چاہیے، بزرگوں کی مجلس میں جانا چاہیے، علماء کرام کی مجلس میں جانا چاہیے، اولیاء اللہ جو ہے وہ اولیاء اللہ ہے جو دیکھنے سے، جس کو دیکھنے سے اللہ یاد آ جائے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہ اولیاء ہے، صورت رسول اللہ جیسی ہو، سیرت رسول اللہ جیسی ہو، داڑھی ہو میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسے زلفیں تھی اس طرح ہو، اور وہ ہے اولیاء اللہ۔ یہ نہیں کہ داڑھی اس طرف ادھر سے نائی نے دوسری طرف چلا گیا، داڑھی نہیں ہے، کلین شیب ہے، وہ اولیاء اللہ نہیں، مونچھیں نہیں ہے اس طرح، مونچھوں پر ہے، داڑھی پہ ہے، سر پہ ہے، اس طرح جو ہندو کا گرو ہوتا ہے اسی طرح ہوتا ہے، جو پجاری ہوتے ہیں ان کے سر، ان کے میں نے ٹی وی پہ دیکھتا ہوں کہ وہ ایسے ہوتا ہے جیسے آلو شریف ہوتا ہے، وہ اولیاء اللہ نہیں ہے، وہ پیر نہیں ہے۔ پیر وہ ہوتا ہے جس کی داڑھی ہو، جس کی جو ہے صورت سیرت میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسی ہو۔ ایسے میں نے پیر دیکھے ہیں، جب مجالس ہوتی ہے پیر لے آتے ہیں، علماء کرام کی داڑھی ہوتے ہیں، تقریر کرتے ہیں، ساتھ کرسی پہ جو ہے پیر بیٹھا ہوتا ہے، نہ اس کی داڑھی ہوتی ہے، نہ کلین شیب ہوتا ہے، یعنی مونچھے پہ اس طرح ہوتا ہے، اور سر پہ جو ہے عیسائیوں جیسی جو ہے کٹنگ ہوتی ہے بالوں کی، تو کیا ہے وہ پیر ہوتا ہے؟ نہیں، پیر نہیں ہوتا، اس پیر کو نہیں پیر ماننا چاہیے۔ اگر آپ کو مرشد ملے، کامل مرشد ملے، جو قرآن پڑھا ہوا ہو، جو دین کی تبلیغ اور کرتا ہو، یا پھر مریدوں کو سمجھاتا ہو، اللہ سے اس کی لو لگی ہو، تو وہ پیر ہے۔ پنجگانہ نماز پڑھتا ہو، حج زکوٰۃ وغیرہ پہ قائل ہو، وہ پیر ہے۔ اگر ایسا پیر نہیں ملتا کوئی ضرورت نہیں پیر رکھنے کی، بس آپ نماز پڑھیں۔ اور پیر مہر علی رحمۃ اللہ علیہ کا جو ہے ایک خوشبو، ایک پھول، وہ کہتا تھا کہ اگر جس طرح میں نے کیا ہے کہ اگر آپ کو پیر ملے ایسا تو پیر پکڑنا ہے، ورنہ کوئی ضرورت نہیں، نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج پڑھو، بس ٹھیک ہے، آپ سیدھے راستے پہ چل رہے ہیں۔ اس کا نام تھا نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ علیہ۔ اور جنم محترم آج میں نے آپ کو وہ بتائے کہ جس سے انسان عبرت پکڑتا ہے، دلوں کے علاج کے لیے میں نے موضوع رکھا، اور یہ میری تفسیر کربانی میں موجود ہے، پہلی جلد میں سورہ بقرہ آیات مبارکہ 96 کی جب میں نے تفسیر کیا اس میں لکھا ہے، کافی یہ مضمون ہے۔ میں نے وقت کی قلت سے، کیونکہ مختصر ویڈیو بنائی جاتی ہے، تو جناب محترم آپ نے میرے چینل کرمانی ٹی وی 3 کو اور کرمانی ٹی وی کو ضرور سبسکرائب، لائک، کمنٹ کرنا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔